हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं। आज हम डिस्कस करेंगे 11 रेड लिसेंस का पार्ट 5, जिसमें हम एरर डिस्कस करेंगे 9, 10 और 11। तो आप लोग मेरे साथ रहिएगा। हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्लाइड पर। एरर 9 कहता है फेलिंग टू रिकॉग्नाइज द इम्पोर्टेंस ऑफ एक्सपेरिमेंट्स। ठीक है, यानी कि जो एक्सपेरिमेंट्स होते हैं उनकी हम इम्पोर्टेंस जो है ना वो समझ नहीं सकते, उसको हम पहचान नहीं सकते। ये इसके बारे में बता रहा है हमें। सॉरी, मैं ज़रा कुछ खा रहा हूँ। चलो कंटिन्यू करते हैं, खाते खाते पढ़ते हैं। एक्सपेरिमेंट्स आर क्रूशियल सोर्स ऑफ द, एक किस्म की क्रूशियल सोर्स है इंफॉर्मेशन नेसेसरी फॉर द इनवाइब्रेशन ऑफ नॉलेज। इस पर गौर कीजिए। देयर आर मेनी डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एक्सपेरिमेंट्स एन ऑर्गेनाइजेशन कैन इनिशिएट, बट द कल्चर मस्ट बी ऑन दैट एक्सेप्ट न्यू आइडिया। अब ये कहता है कि जो ऑर्गेनाइजेशन रहती है उसमें एक बहुत वाइड किस्म के जो है एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं। लाजमी बात है, वो एक्सपेरिमेंट्स क्यों करते हैं? अपने डेवलपमेंट के लिए, इनोवेशन के लिए, मार्केट में सर्वाइव करने के लिए, कॉम्पिटिटर्स को आउट करने के लिए। बिल्कुल उनका राइट है, मगर ये है कि उसमें जो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट होता है वो उसको, जो आइडियाज़ को, वो जो न्यू एक्सपेरिमेंट्स हैं उनको एक्सेप्ट करने के लिए वहाँ स्पेस जो है वो होना चाहिए। एंड इज़ open to change process once technology is in place. It tends to standardize approach and process with an organization which limits experiments. ठीक है, यानी कि तजुर्बात की अहमियत को तस्लीम करने में नाकामी। तजुर्बात जो है वो आदाद व शुमार का एक अहम वसीला होता है। जो स्टैटिस्टिक्स होते हैं उसके मुताबिक ही आप सब ये करते हैं, और मालूमात के जवाज़ के लिए ज़रूरी है कि मालूमात का एक बहुत सी मुख्तलिफ़ किस्म के तजुर्बात हैं जो एक तंजीम शुरू कर सकती है। लेकिन सकाफ़त को एक ऐसा होना चाहिए कि जो नए आइडियाज़ को कबूल करे या करता है और तब्दील शुदा अमल के लिए खुला हो। एक बार जब टेक्नोलॉजी अपनी जगह पर आ जाती है तो किसी तंजीम के अंदर नुक्ता नज़र और अमल को मेयार बनाना जो तो तजुर्बात जो है वो फिर महदूद कर देती है। यानी कि जो कल्चर जो है वो बड़ा एक इम्पोर्टेंट जो है हैसियत रखता है। यानी कि नई किस्म के जो आइडियाज़ हैं वो उसको एक्सेप्टेंस के लिए, तो इसको जो है वो एरर के तौर पे काउंट किया रहा है कि ये इसको तजुर्बात की अहमियत को जो है ना ये नज़रअंदाज करते हैं, और उसमें जो है नाकामी जो है वो कहते हैं कि क्यों हुई है, किस वजह से हुई है, वो उसको इग्नोर करते हैं, समझ नहीं सकते हैं, तो उसको कंसिडर करना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट के ऊपर। अब ये कहता है कि एरर 10 जो है वो कहता है सब्स्टिट्यूटिंग टेक्नोलॉजी का कॉन्टेक्ट फॉर ह्यूमन इंटरफेस। व्हेन वास्ट इंप्रूवमेंट्स इन डेटा एंड इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन थ्रू टेक्नोलॉजी, देयर इज अ वाइड स्प्रेड टेंडेंसी, लुक एट दीज new IT tools as knowledge developers. Technological contact is being equated with face-to-face dialogue. Remember, knowledge is developed between the ears. यानी कि जो नॉलेज जो होती है वो तो दो कानों के बीच में सुनते सुनाते ही जो है वो समझ में आ जाती है। जैसे हम और आप बातें कर रहे हैं, नॉलेज के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, तो नॉलेज जो होती है वो तो इसी तरह से ट्रांसफ़र की जाती है ना। आप उसका कोई और मेथड बता दें। अब ये टेक्नोलॉजिकल जो टूल्स होते हैं, न्यू जो टेक्नोलॉजिकल टूल्स होते हैं, तो उसको ये समझते हैं कि ये टेक्नोलॉजी के ज़रिए हम डेवलप कर रहे हैं, मगर ये इनके एरर में शुमार होता है। यानी इंसानी इंटरफेस के लिए मुतबादिल तकनीकी रास्ता। टेक्नोलॉजी के ज़रिए आप डेटा जमा कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन जमा कर सकते हैं, वसी पैमाने पर
بہتری بھی آئی ہے، یہ نہیں ہے کہ نہیں آئی ہے. آئی ٹی کے نئے ٹولز پر وسیع پیمانے پر رجحان دیکھنے کو مل رہا ہے. یعنی کہ بہت لوگ دنیا ابھی آئی ٹی میں انوالو ہو چکی ہے، یعنی کہ آئی ٹی کے بغیر رہ نہیں سکتی ہے، یہ ٹرو ہے. لیکن کیا جو ٹیکنالوجی ہے، آئی ٹی ٹیکنالوجی ہے، وہ نالج ڈیولپ کر رہی ہے، اس کے جو ہے ایک برجنگ کر رہی ہے؟ تو یہ ایک یہاں پر ایک ایرر میں کاؤنٹ ہوتا ہے. اور پھر وہی بات یہ ہے کہ جو ٹیسٹ نالج ہے اس کا بڑا رول ہے. ٹیسٹ نالج آپ جانتے ہیں، سمجھتے ہیں؟ ٹیسٹ نالج کا ایک بہت بڑا رول ہے، اور یہ رول جو ہے ہم اس کو اگنور نہیں کر سکتے. ٹیسٹ نالج کے بارے میں اگر سمجھنا ہے تو میرا آپ لیکچر دیکھیے ٹیسٹ اینڈ ایکسپلسٹ نالج کے اوپر. تو یہ ان کا ایک ایرر کاؤنٹ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. سو 11واں ایرر ہے سیکنگ ٹو ڈیولپ دا میجرمنٹ آف نالج. اب اس کی ایکسپلینیشن ہے کہ ویئر از دا پے آف ٹو نالج پروجیکٹس میٹرکس ڈو ناٹ پرووائڈ اینی سینس آف این آرگنائزیشن اسٹاک اور فلو آف نالج or it's a contribution to decision making and organization performance. So firms are measuring number of patents, new products development, customer retention and process innovation. سمجھ رہے ہیں آپ؟ چلیے ڈسکس کرتے ہیں. یعنی کہ عملی منصوبوں کی ادائیگی کہاں پر ہے؟ میٹرکس کسی تنظیم کے اسٹاک یا عمل کے بہاؤ یا فیصلہ سازی اور تنظیمی کارکردگی میں اس کی شراکت کا کوئی احساس فراہم نہیں کرتی. یعنی کہ جو میٹرکسز ہیں، جو ڈیٹا کلیکشنس ہیں، بڑے بڑے بگ ڈیٹاز ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ آپ کے جو ہے آرگنائزیشن کے جو اسٹاک ہے یا اس کا آپ کے جو نالج کا جو فلو ہے اس کو ایک آرگنائز کر کے رکھتی ہے. ٹھیک ہے. اس کی ایک اپنی ایک احساس ہے، اس کی جو امپورٹنس ہے وہ نہیں آ رہی ہے. کچھ فرمیں ایک قسم کے خاص طور سے پیٹنٹس ہوتے ہیں، اسی پر کام کر رہی ہوتی ہیں، نیو پروڈکٹس جو ہے انوویٹ کر رہے ہوتے ہیں، کسٹمرز کو جانے نہیں دیتے ہیں، اس کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں، لیکن وہ ایک محدود قسم کے جو ہے نا ورکنگ ہوتی ہے. اب اس عمل کو جو ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک یعنی کہ لکیر کا فقیر، لکیر کے فقیر کے طور پہ جو ہے نا کام ہو رہا ہے. کوئی اس میں جو ہے اس کو ایرر کے طور پہ شمار کیا جاتا ہے، وائڈ ویژن نہیں ہے. تو یہ تھا ہمارا جو ہے ایرر جو ہے آخری اس کا. آئی ہوپ سو آپ سب لوگوں کو کچھ نہ کچھ تو سمجھ میں آیا ہوگا. اگر پھر بھی نہیں آیا ہے تو آپ مجھے میسج کریں، ہم باتیں کریں گے، ڈسکس کریں گے. پھر بھی سمجھ نہیں آیا پھر باتیں کریں گے، پھر ڈسکس کریں گے. آخر میں سمجھ میں آنا چاہیے. تو پھر ملتے ہیں اپنے نیکسٹ پروگرام پر. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. میں ہوں آپ کا دوست ڈاکٹر نصف. کھاتے پیتے رہیے، اچھا رہیے، بہتر رہیے. گڈ بائے.